यीशु मसीह के बाबरकत और जाले नाम में 5 तारीख उसके ख़ानदान की तरफ से और काशिश पाकिस्तान की जानब से आप सबको बहुत बहुत सलाम कबूल हो। और आज हम एक नए पैगाम के साथ जो है वो आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम चाहते हैं कि आप रूहानी तौर पर तरोताज़ा रहें और खुद आपके साथ जुड़े रहें ताकि आप बहुत सा फल लाएँ। मेहरबानी करके आप हमारे चैनल को ज़रूर देखें जो यूट्यूब पे है, जिसका नाम है काशिश पाकिस्तान, और आप उसको लाइक कर सकते हैं, आप उसको शेयर कर सकते हैं, आप अपना कमेंट्स जो है वो दे सकते हैं ताकि हमें पता चले कि कैसे हम इसको इम्प्रूव कर सकते हैं। और मेहरबानी करके आप उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि हमारा आने वाला नया पैगाम आपको मिलता रहे और आप रूहानी तौर पे हमारे साथ जुड़े रहें। आज के पैगाम का अनवान है कि इंसान कैसे हवान बन गया। इंसान कैसे हवान बन गया। और सबसे पहले जो है वो हम खुदावंद के कलाम से सुनेंगे और हमारे लिए काशिश पाकिस्तान के यूथ पास्टर जनाब नकीब शिराज तारिक साहब जो है हमारे साथ मौजूद हैं, तो वो आपके लिए खुदावंद का कलाम पढ़ेंगे। और ये दानियल की किताब उसका 4 बाब उसकी 20 आयत से लेकर 27 आयत तक लिया गया है। आए खुदावंद के कलाम को सुने, खुदावंद की आवाज़ को सुने, क्योंकि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। तो मेहरबानी करके आप खुदावंद के कलाम को पढ़ें। वो दरख्त जो तूने देखा कि बड़ा और मजबूत हुआ, जिसकी चोटी आसमान तक पहुंची और जमीन की इंतहा तक दिखाई देता था, जिसके पत्ते खुशनुमा थे और मेवा फरावान था, जिसमें सबके लिए खुराक थी, जिसके साए में मैदान के चरिंदे और शाखों पर हुआ हवा के परिंदे बसेरा करते थे। ऐ बादशाह, वो तू ही है जो बड़ा और मजबूत हुआ, क्योंकि तेरी बुजुर्गी बढ़ी और आसमान तक पहुंची और तेरी सल्तनत जमीन की इंतहा तक। और जो बादशाह ने देखा कि एक निगाहबान एक कुदसी आसमान से उतरा और कहने लगा कि दरख्त को काट डालो और उसे बर्बाद करो, लेकिन उसकी जड़ों का किनारा जमीन में बाकी रहने दो, बल्कि उसे लोहे और तांबे के बंधन से बंधा हुआ मैदान की हरी घास में रहने दो कि वो आसमान की शबनम से तर हो, और जब तक उस पर 7 दौर ना गुजर जाए उसका नजरा जमीन के हैवानों के साथ हो। ऐ बादशाह, उसकी ताबीर और हक ताला का वो हुक्म जो बादशाह मेरे खुदावन के हक में हुआ है यही है कि तुझे आदमियों में से आम कर निकाल देंगे और तू मैदान के हैवानों के साथ रहेगा और तू बैल की तरह घास खाएगा और आसमान की शबनम से तर होगा और तुझ पर 7 दौर गुजर जाएंगे। तब तुझको मालूम होगा कि हक ताला इंसान की ममलकत में हुक्मरानी करता है और उसे जिसको चाहता है देता है। और ये जो उन्होंने हुक्म किया कि दरख्त की जड़ों के कुंदा को बाकी रहने दो, उसका मतलब ये है कि जब तू मालूम कर चुकेगा कि बादशाही का इक़्तिदार आसमान की तरफ से है, तो तू अपनी सल्तनत पर फिर कायम हो जाएगा। इसलिए ए बादशाह, तेरे हजूर मेरी सलाह कबूल हो और तू अपनी कताओं को सदाकत से और अपनी बदकरदारी को मस्कीनों पर रहम करने से दूर कर। मुमकिन है कि इससे तेरा इत्मीनान ज्यादा हो। यीशु मसीह के नाम में मांगते पढ़ते हैं। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। बहुत शुक्रिया भाई साहब आपका। इसमें आपने चंद जो है वो लफ्ज सुने, जैसे बखरा है, लफ्ज जो है इक़्तिदार है, और इसके अलावा दूसरे भी अल्फाज पाए जाते हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि सबसे पहले आप थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड को, इसके पस मंजर को देखें कि इसमें क्या पाया जाता है। दानियल की किताब जो है ये बड़े अंबिया, जिसको अंबिया अकबर कहते हैं या बड़े नबी जो हैं कहते हैं, उनमें आता है। ये नहीं है कि नबी जो है छोटे बड़े हैं, लेकिन किताब के लिहाज से जो है बाइबल मुक़द्दस में जैसे जसाया है, यर्मिया है, हिजकियेल है और उसके बाद दानियल है, इनकी किताबें जो है वो बड़ी हैं, बड़े पैमाने पर लिखी गई हैं, तो इसलिए इनको बड़ा नबी कहते हैं। दानियल कौन है? ये दानियल बनी इसराइल में से आया है। इसको गुलाम बनाकर बाबल की सरजमीन में लाया गया है और बाबल में नबूकदनेस्सर बादशाह हुक्मरानी कर रहा है। और ये बेल्तशस्सर कौन है? ये बेल्तशस्सर जो है वो नबूकदनेस्सर का
بیٹا ہے. اور اب آتے ہیں کہ اس کو وہاں پہ غلام بنا کر لایا گیا ہے. یہ جلاوطنی کے دور میں ہے اور یہاں پہ بھی خداوند اس کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ نبوکدنیزر بادشاہ جو ہے اس کو ایک موقع ملا کہ وہ خداوند کو جانے. جب اس نے اپنے مجسمہ کو بنایا تو اس نے درہ کے مقام پر جس کو بابل میں جو ہے وہاں پہ اس کو رکھا. اور بابل آج کل موجودہ جو ہے وہ ایران، عراق اور لبنان کی سرزمین ہے. تو اس جگہ پر اس کو رکھا اور اس کو ایک طاقتور حکومت کے طور پہ جو ہے وہ دیکھا جاتا تھا، جس میں سے رومی حکومت ہے اور اس کے علاوہ جو ہے فارسی حکومت آئی ہے جس کو دارامادی کی حکومت بھی کہتے ہیں، بابل کی حکومت ہے اور یونان کی حکومت بھی پائی جاتی ہے. اب یہ بادشاہ بہت طاقتور ہے اور جب اس نے بولا کہ تمام لوگ جو ہیں وہ میرے مجسمہ کے سامنے جھکیں تو وہ لوگ نہیں، صدرک میں سے کو عبدالنجو نہیں جھکے. اور اس نے اپنے کہنے کے مطابق، اپنے حکم کے مطابق ان کو جو ہے جلتی بھٹی میں جو ہے وہ ڈالا اور ان کو باندھ کر ڈالا اور اتنی آگ تیز کی کہ جلانے والے لوگ جو ہیں، ان کو پھینکنے والے لوگ جو ہیں وہ خود بھی جھلس کے جل گئے، لیکن ان کو آنچ نے چھوا بھی نہیں. اور گالے وہاں پہ 3 تھے اور جب نبوکدنیزر نے دیکھا کہ میں اتنا دنیا کا طاقتور بادشاہ ہوں، حکمران ہوں، تو میرے ہاتھ سے کون ان کو چھڑائے گا، تو وہ آگ کی بٹی میں 4 لوگوں کو گھومتا دیکھتا ہے اور وہ بھی کھلا. اور اس نے بولا کہ میں نے 3 ڈالے تو چوتھا کہاں سے آ گیا، اور دکھائی دیتا ہے کہ وہ اس کی صورت جو ہے وہ اعلیٰ ذات یعنی بہت ہی خوبصورت ہے اور وہ خدا کا بیٹا یسوع المسیح ہے. اب جو یہاں پہ آتے ہیں کہ حکمرانی کے زور میں، حکمرانی کے شوق میں، حکمرانی کے گمانڈ اور تکبر میں بیلشازر بادشاہ جو نبوکدنیزر کا بیٹا ہے وہ آتا ہے. اور اگر آپ تھوڑا سا اس کو دیکھیں تو 5ویں باب میں، دانیل کی کتاب 5ویں باب میں جب وہ برتن جو ہیکل سے نکال کے لاتا ہے اس کو ان میں اور پیتا ہے اور اپنے دیوی دیوتاؤں کو جو ہے وہ عزت اور جلال دیتا ہے، تو خداوند اس سے ناراض ہوتا ہے اور دیوار سے ہاتھ نکلتا ہے اور جس کا مطلب ہے مینے سکیلو فرسیل، کہ تو تکڑی میں تولا گیا لیکن تو کم نکلا ہے. اور آج کے اس حوالے میں ہم دیکھتے ہیں کہ بیلشازر بادشاہ جو ہے ایک خواب دیکھتا ہے اور خواب کی تشریح اور اس کا وضاحت یہ ہے کہ اس میں جو درخت دیکھتا ہے، درخت کو جو ہے پھل لگا ہوا ہے، اس کے پتے ہیں، پرندوں کو دیکھتا ہے اور اڑ رہے ہیں. اس میں درخت جو ہے وہ حکمران ہے، بادشاہ ہے جس کو بیلشازر کہتے ہیں. پتے جو ہیں یہ وہ پھل ہے، وہ پراسپیرٹی ہے، وہ برکت ہے جو اس کو دی گئی ہے. اس کے ساتھ جو ہے برڈ جو ہیں، ہوا کے پرندے جو ہیں، یہ لوگ ہیں، عوام ہے جو وہاں پہ رہتی ہے. اور یہ خدا کے حکم کے مطابق نہیں چلتا، اس کے اندر گمنڈ اور تکبر ہے اور خدا نے اس کو اس کی سزا دی ہے. اور جیسے میں کہتا ہوں کہ کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کیسے انسان حیوان بنتا ہے. آج کے دور میں بھی اگر معاشرے کو اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو انسان سے حیوان بن گئے ہیں. اور خدا نے پیدائش کی کتاب میں بولا تھا کہ خدا نے زمین کی مٹی کو لیا ہے اور انسان کو بنایا ہے. دوسرے باب کو دیکھیں، پیدائش کی کتاب 2 باب، اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا ہے اور وہ جیتی جان ہوا ہے. اور خدا نے اس انسان کو اپنی صورت پر بنایا ہے. کیوں؟ کیا آپ نے کبھی سوچا کہ خدا نے ہمیں اپنی صورت پر کیوں بنایا ہے؟ اس کا مطلب ہے ہم خدا کی صورت پر بنے ہوئے ہیں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا خدا کالا ہے یا گورا ہے؟
کیا خدا نر ہے یا مادہ ہے؟ کیا وہ مرد ہے یا عورت ہے؟ تو پھر دنیا میں بہت سارے رنگوں کے لوگ کیوں ہیں؟ بہت ساری نسلوں کے لوگ کیوں ہیں؟ بہت سارے درجات کیوں پائے جاتے ہیں کہ میں اس ذات سے تعلق رکھتا ہوں، میں اس ذات سے تعلق رکھتا ہوں، میں بڑا ہوں، میں چھوٹا ہوں؟ کیوں؟ میرے عزیزو، خدا نے انسان کو بنایا تھا. انسان کا لفظ جو ہے یہ ان سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے کہ خدا نے انسان کو بولا کہ تو محبت ہے. اس لفظ کا مطلب ہے محبت. اور اگر آپ یوحنا کے خطوں کو دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے خدا محبت ہے. اور محبت کو ظاہر خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے ذریعے کیا ہے کہ اس نے بولا کہ جب خدا نے دنیا سے ایسا پیار کیا کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور آج کے اگر آپ دیکھیں کہ خدا نے انسان کو جو ہے یہ بنایا تھا کہ اس کے اندر مطلب کالا گورا نہیں ہے، مطلب یہ ہے کہ خدا نے اس کے اندر روح رکھی ہے اور وہ خدا کا پاک روح ہے. اور یوحنا کے انجیل 4 باب میں لکھا ہوا ہے اس کے 23 اور 24 آیت میں کہ خدا روح ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی پرستش کرے. اور خدا کا انسان کو بنانے کا مقصد یہ تھا، پہلے نمبر پہ ہے کہ وہ خدا سے رفاقت رکھے، اس کے ساتھ فیلوشپ رکھے، اس کے ساتھ بات چیت کرے، اس کے ساتھ گفتگو کرے. اور دوسرا ہے کہ وہ انسان جس کو اس نے بنایا ہے وہ اس زندہ خدا کی تعریف کرے. اور تیسرا مقصد تھا کہ خدا سے پیار کرے. اگر خدا نے انسان کو پیار کیا ہے، بولتا ہے کہ ماں تو اپنے شیرخوار بچے کو بول سکتی ہے لیکن میں تمہیں نہیں بول سکتا کیونکہ میں نے تمہارے نام اپنی ہتھیلیوں پہ کھود رکھا ہے. اور پھر چوتھا ہے کہ وہ خدا کے حکموں پر عمل کرے اور صرف اس کی بندگی کرے، اس کی پوجا کرے. اور خدا نے پیدائش کی کتاب کو پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ اس نے ان کو بنایا تھا کہ دنیا پر حکمرانی کرے، جبر کے ساتھ نہیں بلکہ انصاف کے ساتھ. غریب کو غریب کا حق دے اور امیر کو امیر کا حق، سب کے ساتھ انصاف کرے اور خدا کا خوف رکھے کیونکہ خدا کا خوف عقل اور دانائی کا شروع ہے. تو اس لیے جب خدا نے انسان کو اپنے صورت پر بنایا تو اس کے اندر سمجھ بوجھ رکھی اور اس کو اشرف المخلوقات کہا تاکہ تمام جو کچھ اس نے بنایا ہے، مخلوقات خلقت اس نے بنائی ہے، دنیا بنائی ہے، کائنات بنائی ہے، ان میں سب سے افضل جو ہے، سب سے بڑا اور اعلیٰ جو ہے وہ انسان کو بنایا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انسان کو عقل اور سمجھ دی ہے کہ جو کچھ وہ فیصلہ کرے وہ اس کا ذمہ دار ہو. پھر کیسے انسان حیوان بن گیا؟ جب انسان خدا کو بھول جاتا ہے، جب انسان خدا کی برکات کو نظر انداز کر دیتا ہے، جب اس کے اندر گھمنڈ، غرور اور تکبر آ جاتا ہے، جب وہ زندہ خدا کو چھوڑ کر ہاتھ کے بنائی ہوئی چیزوں کی پوجا کرنا شروع کرتا ہے، ان کی بندگی کرنا شروع کرتا ہے، اور خدا انسان کو جو ہے زمین اور آسمان کا خالق اور مالک ہے اس کو چھوڑ کر جو ہے برائی کے کاموں میں پڑ جاتا ہے، جب وہ زنا کاری کرتا ہے، جب وہ بت پرستی کرتا ہے، جب وہ خدا سے دوری اختیار کر لیتا ہے، جب وہ انسان کو انسان نہیں سمجھتا، انسان کی اس کی زندگی میں کوئی قدر نہیں رہتی، پیسہ اس کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے اور وہ پیسے کی ہوس، لالچ اور اس میں خدا سے دور نکل جاتا ہے، جب وہ خدا کے کلام کو بھول جاتا ہے اور جب وہ کام کرتا ہے جو گناہ اور اس کی دلدل میں ہوتے ہیں تو ایسا ہی ہوتا ہے اور وہ جسم کے کاموں میں جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے تو پھر انسان حیوان بن جاتا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں کہ بلشزر بادشاہ وہ اتنا گھمنڈ اور تکبر اس کے اندر ہے کہ وہ خدا کو کوئی چیز نہیں سمجھتا، اور خدا نے اس کو سکھایا ہے
کہ कैसे, और अब उसके वक्त आ गया है कि उसकी सजा का। और खुदा ने उसको बोला था कि तू तकड़ी में तोला गया लेकिन कम निकला, और अब उसको उसने ख्वाब देखा है, खुदा ने उसको दिखाया है, और दानियल नबी ने आके उसकी जो वजाहत की उसको बताया कि क्या है, और ये भी मशवरा दिया है कि क्या करना चाहिए। इस मकाम पर दानियल उसको बताता है कि क्या होने वाला है, और वो बोलता है कि तेरी हुकूमत जो है वो तुझसे ले ली जाएगी, और 7 साल के लिए तू जंगल में जानवरों के साथ रहेगा और जानवरों की तरह बिहेव करेगा, ताकि उनके बारे में आप सीख सकें, इंसानों की कदर करना सीख सकें, खुदा को पूछना सीख सकें, और खुदा के साथ चलना जो है वो शुरू करें। और फिर वो 7 साल जो है, 7 टाइम का मतलब 7 साल जो है वो उनके साथ रहता है, यानी एक खास अरसे तक जो है। और जब वो उसके बाद लिखा है, दानियल उसको बोलता है कि मैं चाहता हूं कि आप गुनाह से तौबा करें और वापस खुदा की तरफ आए। जैसे तेरे बाप ने जिंदा खुदा को पहचाना है, उसके कामों को देखा है, आप भी उसको पूछे। और ऐसी सूरत में आज बहुत सारे अगर लोगों को देखें तो बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक चलते हैं, इतने जो है वो बदी की तरफ निकल जाते हैं कि खुदा को भूल जाते हैं। तौबा करने का वक्त ही नहीं है, खुदा को उसके घर में आने का या उसकी बंदगी करने का उनके पास वक्त ही नहीं है। तो ऐसी सूरत में खुदा इंसान को भूल गया है, उसके कलाम को भूल गया है, और पैसे की हवस के चक्कर में जो है वो सब गुनाह करता जाता है, गरीब को दबाता है, और वो इंसान जो बेकस है, बेसहारा है, लावारिस है, उनका भी माल छीनने की कोशिश कर रहा है। और ऐसी सूरत में वो खुदा को छोड़ गया है। आज खुदावंद उनको मशवरा देता है और कहता है कि मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, सबसे पहली बात है कि वो अपने गुनाह से बाज आए। दूसरी बात यह है कि तौबा करें ताकि मेरे साथ जो है वो तो वापस आ सके, मेरे पास वापस आ सके। तीसरी बात यह है कि दुआ करें ताकि वो मेरे साथ जुड़े रहें। और चौथी बात यह है कि वो मेरे दीदार के तालब है। खुदावंद आपको मशवरा देता है, वो प्यार करने वाला खुदा है, आपको आवाज दे रहा है और कह रहा है कि आप आपकी निजात का वक्त जो है वो नजदीक है। दुनियावी कामों को तर्क करके, गुनाहगार जिंदगी को तर्क करके खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो। इसका मतलब खुदा के कलाम के मुताबिक अमल करो। और हमारा खुदा जो बाइबल का खुदा है वो जिंदा खुदा है। वो कहता है वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। आज जैसे बेलशस्सर को उसने 12 महीने जो है वो फजल के दिए, ग्रेस के दिए, और खुदावंद जो आपको भी टाइम दे रहा है। उसके नजदीक 1000 वर्ष जो है 1 दिन के बराबर है, और एक दिन जो है 1000 वर्ष के बराबर है। लेकिन आपको फजल से जो है टाइम दे रहा है ताकि आप तौबा करके उसके पास आ जाए, क्योंकि वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि चाहता कि सबकी तौबा तक नबूवत पहुंचे। वो सलीब पर अपने हाथ पसार कर आपका इंतजार कर रहा है और कह रहा है, थके मत हो और बोझ से दबे लोगों मेरे पास तो मैं तुमको निजात दूंगा, मैं तुमको आराम दूंगा। और आज वो सलामती का शहजादा जो है वो इस दुनिया में आ चुका है। वो आपको पुकार रहा है, वो आपके दिल के दरवाजे पे खड़ा है और कहता है आज ही कबूलियत का वक्त है और आज ही निजात का दिन है। आए अपने दिलों को खुदावंद के लिए खोले, खुदावंद को दावत दे, और अपने दुनियावी कामों को तर्क करके, गुनाहलुता जिंदगी को तर्क करके जिंदा खुदावंद को जो है वो पूछे। और ये हमारा टाइम है जो खुदा ने हमें दिया है, इसका बेस्ट इस्तेमाल करें। और अगर आप ऐसा कर चुके तो आप हमेशा की जिंदगी को पाके। मैं दुआ है कि खुदा आज के कलाम के वसीले से आप सबको बड़ी बरकत बख्शे। आमीन।